कृष्ण नारायण वंदे कृष्ण वंदे ब्रज प्रिय कृष्ण दैपाएन वंदे कृष्ण वंदे पृथाश्रुत वसुदेवसुत कंसचाणूरमर्दन देवी परमानंदम कृष्ण वंदे जगदगुरु अशित गिरीशम सैत्कजल सिंधु पात्रे सुरतरुवर शाखा लेखनी पत्र लिखती यदि गृहत्वा शारदा सर्व कालम तदा विदवा गुणानाह मीष पारम् नयाति जयति जगति मायाम यस्य काय अधवस्ते वचन रचनमेकम् केवलं चा कलहय ध्रुव पदमपियातो यत् कृपातु ध्रुवो यम सकल ब्रह्मपुत्रं न तास्मि श्री विष्णु पुराण 13 प्रथम अंश 13 राजा वेन्द्र चरित्र श्री पराशर उवाच ध्रुव सृष्टि च भव्यम च भव्या छम्भुर्व्यजायत सृष्टि राधत्त सुछाया पञ्चमुत्रा न कलमसान् पञ्चपुत्रा न कलमसान् च भव्यम च ्या शम्भुव्यजायत शिष्टे राधत्त शु पञ्चपुत्रलमषान् रिपु रिपुञ्जय विप्रंवल बृकेज रिपोराधत्बृह चाक्षुषसम् अजिजनदपुष्करिण्याम वारुण्याौ चाक्षुषो मनु महात्मनः वीणस दश मनोरजायन्तला महौजस कन्यां तपता्रेष्ठ वैराजस प्रजापति कुशद तुम्नस्तप्सी सत्यवा शुचि स् अग्निष्टो मोति रात्र सुदिम्नश्यति नभिमन्नु नवलां महौजस कुन यत्पुन् षानेि महाप्रभा महा अगनसम् मेक अङात्सुनिथा प्रत्यम्म्ब बेनैकमजा अस्तस्य निशयस्त ममन्थु दक्षिणमर बेनस्य पाण्डो मथिसम्बभु महामुने वन्नाम महिलो यहा पृथु परिकीर्ति यन दुग्धाही पूर्व मैत्रेय हितमैत्र कि मथित पाणीर्बेन से परमर्षि ये महारह सपृथुर्मुनीषा तम श्रीपरा सरोवाच सुनीता कन्या मृत्यु प्रथम तो अवत अंगश भार्य असा दत्ता तस् बेनोंजात महदोषेण तेन मृत्यु सुतात्मज निसर्गाश मैत्रेय दुष्ट एव व्यजात अभिषिक्त यदाज्ये शवन परमर्षि घोषाश तदा पृथिव्या पृथ्वीपति नष्ट्यम न दातव्यम न होतव कथचन भुक्ता यशक स्तनो हम यज्ञपति प्रभो ततस्तम ऋष पूर्व संपूज्य पृथ्वीपतिम ऊचुशाक्यम मैत्रेय सुपस्थिता ऋषय ऊचु भोम राजृणुशा महीपते राज्य देहोपकाराय प्रजान से हित परम दीर्घ सत्रेण दबेशयर हरी पूजय श्याम भद्रमते तस्यां शस्ते भवष्यति युषो विष्णु संप्रीणी नृप अस्मा काम सर्वन प्रदाशति येेश्वर ये राष्ट्रेसम्पूज्य हरिँ सर्वसिता वा दृपो भृताेनोवाच मोरिस्ति राध्यरि ख्यावरो मतः ब्रह्मजनादन शम्भुरिन्द्रो वायुर्यमो रवि हुर्निसाकर सर्वदेव यदेव सापानुग्रहकारीपशेत शरीरस्ता मो नृप ए मथा क्रियताम तथा नातव नै

देहनुु महाराज माधर्म यासङ् हविषा परिणाम यदेदिल जगद्री पराशरो वाचे विज्ञाप्यमान अवेन परमर्षि य दति प्रोक् प्रोक् पुनः पुनः तत्स्त मुनयः सर्व आमर्शसन्विता हापुस्तै परस्पर यो पुरुष विष्णु मनाधन प्रभु विनिन्दतमाचारो न सोग्यो भुवा पतिक् मन्त्रपूत्रै ष्ठी कुशैर्मुनिगण अनुप नीजागनुर्हत नीजाग्नूर्निहत नी जा, नी नी पूर्व नी दिना तपश मुन दलसुहसि किदिति चासन्ना पप प्रशुस्तजनास्तरा आख्याषा चोचोरी भूतैर राजके राशे तुलैर परस्वाधार माथर तेसाम मुदीर्ण सुमहान् चोरेण मुनिष परि सुमेणु परी परविपहारिं तत्सम्मन्त्र मुनयस्त भो घृत ममु रूप पुत्र मनुप्यस यत मध्यौ तस्तोर पुष किल दग्ध स्थूणाप्रति कार्वाटाश्रास्व कि करोमिति तान् सर्वान्सभि चातर निषीति तम चुस्त निशादस्तेन सोभव ततस्त जाता विन्ध्य निषादा मुनिषादुल पापकर्मोपलक्षणाः पापकर्मोलक्षण तिन द्वारेन तत्पाप निष्कान्त भूप निषास् जाकलमस नासन तसै दक्षिणमहस्त ममुस्थे तत् मथ्यमाने चाभूत पृथुर्व्य प्रतापवान् दीप्यमान स्वपुषा साक्षाग्निवज्जलन आद्यमा जगवम् न्या धनु सराशिव्यावसम्प पपात तस् भूता सम्प्रहृष्टा शसपुत्रेणा

तम सुद्रा नद्य रनायस ताभिषेकाथ सर्वाण्यवतस्थिरे पितामह भगवान् देवरागिरसह स्थावरा चुतामा चार्वसमत वन्यमभ्यिञ्चन राधिव हस्क्षिणे चक्र पितामह विष्णुराम सम्पृथु मोष परमे विष्णुचक्रिन्न सर्षा चक्रवर्ति भवत्यव्याहो प्रभावस्थितैर महता राजराज्य पृथु प्रतापवान सोभिषिक् महातेज विधिवधर्मकै फित्रा परञ्जिता प्रजास्तेनारञ्जिता अनुरागातस् नजे तजा आपस्तम्रे चास्य समद्रम यास पर्वतामाग ध्वज नभव अकृष्ट पचा पृथ्वी सर्वकाम निचिन्तकामदुघा गाह पुटके पुटके तस्वे तस भै जातमात्रे पैता महेशुभेसु सुत समपन्न शौत तस्मिन्नेव एव महायज्ञे जज्ञे प्राज्ञोथमागतः प्रोक्तौ तदा मुनिवै वरैस्ता बुभौ सुतमागतौ अस्तु यः तामेष नृपतिः पितुर्वण्यः प्रतापवान् कर्मै तदनुरूपं पात्रं स्तोत्रस्य चापरम् ततस्ताबुचतुर्भिप्रान् सर्वाण्वे कृताञ्जली अद जास्यो कर्म ज्ञात महिपत गुणा नचासी न चास्य स्तोत्रं प्रिमसत्रमाश्रय त कार्यमस्माच्यताउुहो करिष्येष चक्रवर्ती महाबल गुणा भविष्या चास तैर स्तूताृप श्रीपराशर उच ततः सरपति स्थ्रुवा पर सद्गुण श्लाघ्यता में तस्मा लभ्या गुण मम तस्मा द्रोत्रेण गुण निर्वणन दिथ्व क्य क्या तदेवाह सहित यदि मव वर्जनीयां किंचिद्रत्र बदिष्य तदह वर्जयमी तेम चक्रे मतिमृप अथत चक्रद स्त्रोत्र पृथोब्यशीमतः भविष्य ही कर्म सम्य सुवरौ सूतमगध्यवाग्दाननशलोज सतसंधु नरे ह्रीमा मैत्र क्षमाशीलो विक्रातुष्ट शाससन धर्म से कृतजयावान्न प्रियमित यज्वा ब्रह्मण्य साधुसम समशत्रोच मित्रे व्यवहारस्थित नृपुते नोक्तान्गुण निथम सतदा मगधेन चकारहृतिदृच चा, कर्मण कृतवा नतस्त पृथ्वी पाल पालयन पृथ्वीमीमा इयाच विविधर्महदीर्भूरीदक्षिण तम प्रजा पृथ्वीनाथ मुपतस्थु सुधारदीता ओषधीषु प्रणष्टा तस्वीर

ब्रह्मलोकन ब्रह्मलोकालिं संत्रा साधक मनमही यत्र यत्र एव देवी साधदा भूतधारिणी तत्र तत्र दुसा बयन्नम ददशे भ्युद्यत आयुधम् तस्तम् प्रहुधा पृथुम् प्रिथु पृथ् पराकम प्रवेपमानाण परित्रापरायण पृथिुवाीवे पाप कि नरेन्द्र नपश्यस यन मां हन्त मर्थ प्रकरोृपो पृथुवाच एकस्त्र निधन प्राप्य दुष्टि बहुना क्षेम तसि पुण्य प्रदोबध पृथ्व यदि मां हनिष्यस आधार क प्रजाना त्यो नृपश्रेष्ठ भविष्यति पृथुवाच थाम हसुधे बाणिमछासन परामुखी

एम आत्मयोगबें धारियम प्रजा श्रीपराशरोवाच तथ प्रणम वसुधा तम भूय प्राह पार्थिव प्रवेशतांगी परम सागता पृथ्वी उवाच उपाय सामरध सर्वे सिद्ध्युपक्रमा तस्मा बदमी उपाये तम कुरु स यदि शशि समस्ताया माया जीर्ण नरनाथ महवि यदि शशि प्रदायामी तहरपरिणामनी तस्मा प्रदितार्थाए मम धर्म भृतांबर तम तो वत्सं कुरस्व तुम क्षेरे ये नत्स

यत्र यत्र समम्भूराशी द्विजोतम तत्र सर्वा निवास समारोचयन् आहारफलमूला प्रजानावतदाेण महता सोप प्रणष्टासधी शुभ सकल्पय इ वनु स्वायम्भुव प्रभु सोपाणु पृथ्वीनाथो दुधोह पृथ्वी पृथो अवस जाता सर्वाण प्रजाह वर्तन्ते नित्यस प्राणप्रदाताष प्रचुर यस्माल भूमे र भूत पिता तदस्तु पृथ्वी संज्ञा अम्वा पाखिल धारिणी तदशं देवैर मुनिभिर् दते रक्षोभिः दृभिः गन्धर्वैरुरगैः यक्षहि पितृविस्तरुभिः तत तत पात्रमुपादायत तत तद दुग्धम् उनेपयः वत्स दोग धृि भवन शैसाधाति विधाति धारिणी पोषणि तथा सर्वक्षेत्रतः पृथ्वी विष्णुपाद तलोभा एवम् प्रभावस पृथु पुत्रो बेनस्य वीरवान जगे महीपतिः पूर्वो मही जेमहीपति पूर्व राजा यही जन, यदि जन्म वैण पृथो सकीर्त दुष्कृत कञ्चित फलदायी प्रजायत दुस्वप्नशम नृणा शृणुताम पृथ्वजन्म प्रभावश्चृण विष्णुपुराणे प्रथमेस त्रयदशी श्री हरे नम श्रीकृष्णगोविन्द मुरारे हे नाथ नारायण वासुदेव ना जिभेपछि वश्वामृत देव गोविन्दोर माधव अथ चतुर्दश अध्याय प्राचीनभरिको जन्म र प्रचिद्धहरूको भगवदराधन श्रीपरा सरोवाच पृथो पुत्रो तो धर्म जेतराधिनौ शिखंडीनी हबीर्धानम व्यजायत हबरधा षणानेयी धीषण जनयत्सुता प्राचीन बर्ष शुक्रम गयम कृष्ण ब्रजा ब्रिजाजिनौ प्राचीन बर्भगवान्मानशीत प्रजापति हबर्धा महाभाग येन संवर्धिता प्रजा प्राचीनाग्राह कुस्थ्य पृथ्वीता मुने प्राचीन बर्भवत ख्या भुवि महाबल समद्रतनया या तु कृतदारो महिप महतस पारे शबर्णा महामतः शबरना साद्री दश प्राचीन बर्हसे प्रचेतस न धनुद पारगा अपृथग धर्मचार चरनापन्तप्यन्तमह महतपः दशवर्ष साणीसमुद्र शया सा श्रीमैत्रे उहाँ यदे महत्त्मानस्तपस्थ पूर्मुने प्रचेतसुद्राभश्येत्याख्यामर्हसे श्री पराशर उच पित्र प्रचेतस प्र क्ता प्रजा मितामना प्रजापति युक्न बहुमान पुरासर प्राचीन बर्ुवाच ब्रह्मण देवदेवेन समाधिष्टोस्म्युता प्रजासम्वर्धनी यास् मया चोक्थेतिम प्रीत पुत्र प्रजावृद्धिमतन्त्र कुरुद्वा प्रजाप्री पराशर उवाच ततस्थे तत्पि श्रुत् वचनृणेक् चम् भूयः पप्रक्षु पितर मु प्रचेतस उचो यन तात प्रजावृद्ध सर्व näe , või on vahvimatult samas , ta on , noh , karm on peaks jääma tümarehesi . आराध्य पिवाच आराध्यवरदम विष्णुमष्ट प्राप्ति शम शमे नहु तस्मा प्रजावृद्ध प्रभुम हरिम्त गोविन्दिद्स धर्म चकाम चोक्ष चान्विचता सदा आराधनी भगवान् ननादिपुरषोत्त यस्ध्य चकाराधो प्रजापति तराध्याच्युत वृद्धि वो भविष्यति श्री पराशर उवाच येवमुक्ता पुत्रा प्रचेतस दस मग्न पयोधि सलि तपस्थ पुः समाहिता दस वर्ष सहस्राणी न्यस्तचिता जगत्पतो नारायणे मुनिश्रेष्ठसर्वलोक परायणे तेवावस्थिता देवमेकाग्रमनसो हरिँ तुष्ठुभूर्य कामाृष्टान् प्रयछति श्रीमैत्रेयवाच अस्तवम्प्रचेतस विष्णुसम्द्रासि संस्थिता चकुस्तमे मुनिश्रेष्ठ सुपुण्यम भक्तमर्हसी परावाच शृणुमैत्रेयगोविन्दथा पूर्व प्रचेतस तुष्टभूस्तमयी भूता समुद्र सलिलया प्रचेतस उचो न तास्म सर्वचसा प्रतिष्ठा यत्र शास्वी तस्मान्तमशेष जगता परम प्रभु ज्योतिराद्यम्यमन्तमत योभूतम शावरसर चाहिँ प्रथम रूपमन्ध्या चरमेशम नम भुजिनु नुदि देवै पितृभ सुधात्मक जीवभूता समस्तै सोमात्म नम यस्त माम सत्य तीव्रात्मा प्रभावीर भाषय नभ धर्म सीताम भसाम यो निस्तस्मै सूर्यात्मने नम काठिन्यवा विभर्ति जगदेष शब्दादि संश्रयो व्यापस्मै भूम्यात्मने नदनी भूत जग्त बीज्र्वेहनात्य रूपमै श नमामो हरिमेस यो मुखौंसर्देवा नह हव्यभोग कव्यभोग तथा पितृण नमस्तस्मै विष्णवे विष्णददेव पमने पञ्चाधास्थियो देह यस्तेष्टाकुत निशम् आकाश योभगवास्मै वायुवात्म नम अवकाशमशेषाणुता अनन्त मूर्तिमा शुदस्तस्म व्योहत्म नम समंद्रियगस् य सदा सदास्थनमुतम तस्म शब्द नम कृष्णयेदसे गृणातिषया नितियात्मा क्षेराक्षर चेरा यस्म ज्ञानमूलाय स्म हरीमसे गृहतात्मने प्रयचति अंतकूपाए तस्म विश्वात्म नम यस्मंते सकल विश्व यस्माथोदगत लयस्थ यस्त नमस् प्रकृतिधर्मणे शुद्ध संलक्षते भ्रांत्या गुणवाई निवुण तमत्मणम देंव नतास्म पुरुषोत्तम अभीमज शुद्धम निर्गुण यंजनम नतास्म तत्पर ब्रह्म परमं पर अधिगसमस्थूलमण्यामलो अस्नेह छायमतुमसक्तमसरणम् अनाकासमस्पर्गन्धमरस अचक्षुस्रोतत्रचल म वाक्पाममानसम् अनामगोत्रमसुख मतेजस्कर म अनामगोत्रमसुख मतेजस्क महेक अभयम् भ्रान्तिरहित मनिन् मनिद्र मजरामर अरजो शब्द म अमृतम म प्रथम या द संप्रीतम पूर्वापरे नवयस्य स्थित विष्णुः परमं पदं परमेशत्वगुण वद सर्वभूतामशं श्रयम् नतः स्मस्तत् पदं विष्णुर्जिह्वा द्विगोचरं नयत हय श्री पराशर उवाच एवं प्रचेतस विष्णु स्तुवन्त दस वर्ष सह श्राणितपे हेरुर्मे तत्प्रसन्नो भगवास्जलै हरि दत दर्शन मुन्निद्र नीलत्पल पत्रिराजमाढमोक्य प्रचेतस प्रणिपे शिरोभस्त भक्तिभारावनाम ततस्ता भगवान् ब्रियतामेक्षर वो वरदः वरद सोपा ततस्तमुचु ततस्तमुचुवरदम प्रणिपत प्रचेतस यथापित समाधिष्ट प्रजानाधिकारण सचावि देस् यथालसितम्बरम् अन्तर्धान जगा मासु त्य च निश्चक्र मुर्जलाइ विष्णुपुराणे प्रथम चतुर्श्याय श्री हरे नम हरे मुरारे हे नाथ हेनाथ नारायण वासुदेव जिभे पिवस्वामृत मेतृदेवोविन्दोदर माधवति गोविन्द गोविन्द हुररारे गोविन्द गोविन्द मुकुन्दकृष्ण गोविन्द गोविन्दरथाङ्गा गोविन्द दामोदर माधवेति हरिहरि अथ पञ्चदश पञ्चदश्याय प्रचेताहरूको कन्यासँग विवाह दक्ष प्रजापतिको उत्पत्ति एवं दक्षका साठी कन्याहरूको वंशको वर्णन श्री पराशर उवाच तप शरत्सु पृथ्वी प्रचेतसु महिुहा अरक्षमाणमा बब्रुबभूबाथ प्रजाक्षय नाशकन मर बाथुम्ब्रुम दशवसु दश सहस्रा नशेकुशीतुम प्रजा तान्द्रृष्टा जलनि क्रान्ता प्रचेत सुखेम श्रीमन्यव क्षयमथो दृष्ट्वा तान्गरदद्दद्भ्रुमसङक्षथो दृष्ट्किशिष्ट साक्षिसु उपगम्य ब्रवी देता राजा सोम प्रजापन कोश्यछतरा जृणुध्वं चचो मम सन्धन वह करिष्याम सितिरैरभूता चणय वार्ष्यरभर्णिनी भविष्यता पूर्व मया गोभीर विवर्धिता भी मारिषा गोभीर्विवर्धिता मारिषानामनामैषा वृक्षा निर्ता भार्यावोस् महाभागाध्रुवीर्धिने युष्कं तेजसोधेन मम चाधेन तेजस अशाप विद्वान् दक्षो नाम प्रजापति मम चासे न संयुक्त युष्मेजो ते नभ तेजसाग्निमयो समो भूयः प्रजासम्वर्धयिष्यडुर्नाम मुनि पूर्वमासी भेदविधाबर सुर मे तीरे सते परमं तपः तोभाय सुन्द्रेण प्रमलोचाख्या बरावरा प्रयुक्ता मात्र see on Priimse asutus , simsa, mida . क्षभि सर्षाणमिक शतम् अतिष्ठन्मन्दर द्रोण्य विषया शमानस तमस प्राह महाभाग गन्चा म्याम दिव प्रसादसुमुखो ब्रमण नन्नुमर्हस मुक् सुनिस्तमा सक्तमानस दीनाति चिद्भद्रे स्थीता मित भाषत ए मुक्ता साग्रम वर्ष शता पुनः भुभुजे विषयांस्तन्म साक महात्मना अनुज्ञा देहै भगवन् प्रजासालय उत् गति वर्षशत सादिकै साशुभाना या दिवम् ब्रह्म प्रणयस्मित शोभनौ उक्तस्तै सुनिगुह्या यथेक्षण क्षण शुभ्रुचिकाल गमषस साड्माना शुश्रोणी सह तेनषिण पुनः गमनाय महाभाग शतद्वर्षाणमुतिष्ठ महाभागदेवराजनिवेसन प्रोक्त प्रोक्तस् तन्व्याथीतामभाषत त च दक्षिणा प्रोक्ता प्रणयभङार्तिवेद नजहौ मुनिया चास्त परमर्शेहर्निशं नवम भूत प्रेम मन्मचेतस एकरायुक्त निश्चक्र मोटम जान्मुनिकन्त चुचे गम्य साशुभास् ताह परिवृत मह शुभे सन्धोपास्थ करिष्याम क्रियालोपोथा भए तह सुदतिम प्राह महा मुनि सर्वर्म परिवृत मह हुनावर्षाण परिवृतमस्तव गत विस्मयम् कस्य कथताोवाच प्रास्मागता भद्रे नदीतिर शुभ म्या दृष्टासङ्गि प्रविष्टासि ममा चाहिँ सन्ध्या परिणामगतमथिं सद्भाव कथता मम प्रमोचोवाच प्रत्युषता ब्रह्मन् सत्य मे तन्मृषा नस्य कालस्युता शता

प्रम्लोचोवाच बदिश्यामे तम ब्रम्ह कथम तवांति के भवता पृष्ठा मगनुवर्तिना सोमोवाच निशम तच सत्यम स मुनपनंदना धि धिधि मीतथ निनत्मना मुनिरोवाच तपासी मम नष्टा हत ब्रह्म विधानम हतो विवेक योशिमोहायन निर्मता ऊर्मिष्ट का ब्रह्म ज्ञेयत्म जये न मे मतिरेसा

देवराजस्य देवराजस्या मत्क्षोभ्या भावेष्टितै नहो भस्म क्रोध तीव्रेण भन्ने सता सप्तपदम मैत्रमूषिअहया सह अथवा दोष किवाम्यह तब ममै दो ममै दोषो नितराम येनाह मजिन्द्रिय यथा यया सक्रप्रियाथिया मे तपसोभेयः तयाधिक्ता महामोह मञ्जुषा सुजुगोपसिता सोमोवाच यव सवि प्रहर्शिष्टातिसुमध्यमा श्वेद तलत्वेदलाशाबभूवा पथो प्रवेश प्रवेश मान सतम शून्यगात्रलता सति गच गचे सोधु मुवाच मुनिष्यम सातान विनिष्कम्युदाश्रमा आकाशावेदम ममाज तरुपल्लभव जगानाजमाना गात्री गलत जला वै वृक्षृक्षालादग्रारणपल्लव ऋषिनाय सदा गर्भस्तेसमाहिर्जगामसमाञ्चस्वेदरूपङ्ग तृक्षा जगृृहुर्भर तृक्षा जगृहुर्गर्भमेक च्रेतमार मया चाप्यो गोभी सतदा बब्रधेसनै वृक्षाग्रगर्भसम्भुता मारिष्या साख्याबरना तां बो

कोप एस प्रशाम्यता कन्डोरपतंसाभ्य समुद्गता ममा प्रमोचाया चा श्री परा सरवाच सचापि भगवान् कन्डो क्षि तपसिसमा पुषोष्यैत्रेय विष्णुराय आत्रैकाग्रमति भुत् चकाराराधन हरे ब्रह्मपारमकुवन् जप मेकाग्र मानस ऊर्धबाहुर्मोगी स्थिति सो भुपनन्दनः प्रचेत उचोहो ब्रह्मपार मुनिछा परमस्त जपुना देव याध्यकेशव सोमोवाच पार परम विष्णुर पार पार पर परेभ्य परमार्थरूप सब्रम पार पर पर पराणम पार पार परपारभूत परपराणम सारण हेतु हेु परहे कार्य सकर्मकर्तृ रूपैरसेसैरवति सर्व ब्रह्म प्रभुर्ब्रह सर्वूत ब्रह्म प्रजा पदरचिअस ब्रह्मेय निम सविष्णुरपक्षैरखिलैरसङी Yeah. नित्यं नि पुरुषोत्तमः तथा रागा प्रयान् त प्रशम मम ए्रह्मराख्यौँ वै संव परमं जपन् अवाप परमा सिद्धिं सतमाराधवम्म स्तवम्पति शृणुद्पी नित सकामदोषरखिलैर्मुक्ति मारिसा पूर्वमासिद्याा ब्रवीमि कालगौरव मे तथने फलदायिव अपुत्र विष्णुं मृते भर्तरी सत्तमा भूपत्नीमा तोषयामा ति आराधितया विष्णु प्राप्तक्षता गरमिणी श्वेतिशुभेश प्राहात्म बांशिता भगवान बाल वैधव्या जन्मा हमी दृशे मंदभाग्य समदभूता विफला चगतपते जगतपते पतय श्लाघ्य मम जन्म जन्म तत्सादा तो तथा पुत्र प्रजापतिशमस्तु मे कुम शीलम वयह सत्यम दाक्षिण्यम खुशी प्रकारिता अभी संवादिता सत्म वृद्धसेवा कृतज्ञता रूपसंपत्समायुक्ता ऊपसुक्ता प्रियदर्शना अयो निजा चाएय सादाक्षज सोमोवाच त मुक्त देवेश ऋषिकेश उवाच ता प्रणाम मुत्थाप्य वरद परमेश्वर देव उवाच भविष्यन्ति भविष्य महवीरेकस् जन्मनि प्रख्यातो दकर्माणो पतयो दश पुत्रं चोमीर्य महाबल पराक प्रजापति त्वम गुणैर्युक्वापी शोभने वंशानाम तस्य कर्तृत्वं जगत्यास्मिन् भविष्यति त्रैलोक्यमखिलाश्रुतिस्तस्य चापूरयिष्यति <coughs> चाप्य योनिजा साध्वीपार्य गुणाता मन प्रीति नृण मसाद भविष्युक्त देवस्तांशालोचना सा चेय म जाता युषमत्पत्नी नृपात मजा श्रीपराशर उच तथ सोमश् वचना जगृृहुस्ते प्रचेतसकोपक्षेभ्य पत्नीधर्मेण मरीसा दशभ्यस्तु प्रचेतभ्यो तो मरीषायाँ प्रजापति दक्षो महाभागो यूँ भ्रमणो स दक्ष महाभाग सुमहामते महाभागसृष्टमे पुत्रानुपादयमा सजासृष्ट्यर्थमा आत्म अब राम सा चतुष्पदान आदि आदिसम्भ्रमण कुर्वन सृष्ट्यर्थ समापि सशुटा मनसा दक्ष पश्चाद सृज दशर्माय कश्यपाय त्रयोदश कालस्य नयनेुक्ता सप्तविंशतिन्दवे वासुदेवा दैत गावस्तथा ख तासु देवा तासु देवास्तैस्त गा, खा गन्धर्व सरसानद्याप प्रभृतिमैत्रेय प्रजाइथुन सम्भव सङ्कल्पादना स्पर्शा पूर्वाभवन् प्रजा तपो विशेष तदात्यन्त तपस्वना मैत्रेय श्रीमैत्रेय उवाच अङ्गुठादक्षिणादक्ष पूर्व जातो मै सुत कथ प्राची त स्वयः समापन्न महामुनेसमे हृदि वर्तते यद्दहित्र हित्राष्ट सोमस्य पुनः शसुहता गत श्री परा सरोवाच उत्पत्तिशिरोधो भूतदा ऋषयो न मुह्य दिवचक्षुषः युगे युगे भवन्ते ते दक्षाद्या दक्षाद्या मुनिसतः पुनः सेवा निुन् विद्वा नुह्य कानिष्ठ्येष्ठम पूर्वत तप ए गरीयुभूत प्रभाव श्रीमैत्र उवाच देवाना गन्धर्वरक्षपत्तिह मम ब्रह्मण प्रकीर्त श्री पराशर उवाच प्रजाजेव्याधीष्ट पूर्व दक्ष स्वयम्भुवा यथा ससुताृणु महामुले मानसान भूतानी पूर्व दक्ष सृजिन् सगन्धर्वा नसुरा पन्नु युजमानस नह पुनः ृष्टिहे तो प्रजापति मैथुन न मैथुन नेण शिश्रीचुर्वविधा प्रजा अशिनी माँ बहत कन्या वीरण से प्रजापति सुता शुतपसा युक्ता महती लोकधारिणीम अथ पुत्र सहस्राणी वैरणिया पंचवीर्यन अशिग्यां जनया मस सर्गहेतु तो प्रजापति तृष्वा नादो विभ्र संबंधईन्जा संगम्य ब्रिय संवाददेवर्षिदमब्रवीद हे हर महावीर प्रज्यत सोदृश्यतो श्रूयता आलिशाथ नास्या जानी नास्याजानी वै भुव अन्तरूर्धमध कथम श्रीक्षत वै प्रजा ऊर्ध यदा प्रतिहता गति कस्मा भुवनाक्षथ बालिसा तत्व श्रुत् अद्यापि नतन्ेभ्य इबाप हरे शे स्वतष्टु दक्ष प्राचेत पुनः वरुण्याम अथ पुत्राणाम सहस्र मस्ति प्रभो विवर्धै सब अस्तेतु सबला स्वाहा प्रजा पुनः पूर्वोक्तम वचनम् ब्रह्मन् नारदे नैव अन्नमूचुस्ते सर्वे सम्य महामुनि भातृण पदवी चैव चंतव्याशय ज्ञाता प्रमाण पृथ्वीश्च प्रजा द्रक्षा महे ते तत तेन मगेण प्रयाता सर्वो मुखम अद्यावर्तंते समुद्र्य इवापा तत्पृति वे भ्राता भ्रतरन्वे श्वज प्रया तो नशती तथा ता तारीता नष्ट विज्ञा पुत्रन्द प्रजापति क्रोधम चक्रीम भागुनादसाच कामस्त विद्वान्समैत्रेय प्रजापति षष्ठी दक्षो सृजक्यावैमितिलसधार माय कशपाय तोदस सप्तविंशतिस माय चतस्रोरिष्ट मि द्वे चै बहुपुत्राय द्वै चावाङगिसै तथा द्वृशा स्वाय विदुषे तासांनामा स्वा निमेह शृणु अरुन्धती बसुर या आमिर लम्बा भानुर मरुत्वती सङ्कल्पाच मुहुर्ता छ साध्या विश्वा च त हृषी निमे श्रेणु अब यहाँसम्म श्रीमद् भा श्री विष्णु को पहिलो अंश प्रथ पहिलो अंशको पन्ध्रौँ अध्यायको एक सय पाँच श्लोकसम्मको पारण यसमा रह्यो अब यो अध्यायको बाँकी भाग र अन्य केही अध्याय फेरि अर्को भागमा गरिँदैछ श्रीहर नम कृष्ण नारायण वंदे कृष्ण वंदे प्रजाप्रिम कृष्ण द्वैपाईनमें बंदे कृष्ण वंदे प्रताश्रुतम जय श्रीमारायण जय श्रीमारायण श्रीमारायण नारायण नारायण श्रीमारायण नारायण नारायण